आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन ग्रामी, भारत पर अल्लाह का बड़ा अजाब आ गया। वही हुआ जिसका कश्मीरी और भारतीय मुसलमान इंतजार कर रहे थे और दुआ गो भी थे। और अब यूं लगता है जैसे कश्मीरियों की दुआएं रंग ले आई हैं, क्योंकि चीन से फूटने वाली वबा जहां 176 ममालिक तक जा पहुंची है, वहीं पाकिस्तान और इंडिया समेत दुनिया भर के लोग इससे मुतासिर हो रहे हैं। बहरहाल इंडिया में तो कयामत बर्पा होने वाली है, क्योंकि भारत में हालात इस स्टेज पर पहुंच चुके हैं कि कश्मीर में कर्फ्यू लगाने वाले नरेंद्र मोदी ने पूरे इंडिया में कर्फ्यू लगाने का बाकायदा ऐलान कर दिया है। यूं लगता है जैसे कश्मीरियों की आहो बका अर्श चीर कर ना सिर्फ गुजर चुकी है, बल्कि अल्लाह ने भी सुन ली है। यही वजह है कि भारत समेत तमाम फिरौनों पर अल्लाह का अजाब भी वारिद हो चुका है। जालिम और जालिम के साथियों पर रब की मजबूत पकड़ आ चुकी है। आज की इस वीडियो में हम इसी हवाले से बात करेंगे कि आखिर ये वबा फैलने की वजह क्या है, कश्मीर में लगे कर्फ्यू के साथ इस वबा का क्या ताल्लुक है, और मजीद डिस्कस करने से पहले मैं आपसे इतनी गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को बगैर स्किप किए आखिर तक जरूर देखिएगा, ताकि आप मुकम्मल मालूमात से मुस्तफीद हो सके। नाज़रीन ग्रामी, इंडिया में तो मूदी वायरस की वजह से पहले ही हालात बहुत खराब और कशीदा थे, लेकिन अब मूजी वायरस ने भारत को मजीद दलदल में फंसा दिया है। मोदी की जानिब से पूरे भारत पर कर्फ्यू लगाने का ऐलान इस बात का वाज़ेह सबूत है कि भारत पर मुसल्लत अल्लाह के अजाब और मोदी की जानिब से लगाए जाने वाले कर्फ्यू के बारे में बात करने से पहले मैं आप लोगों को कश्मीर में लगे नाजायज कर्फ्यू और सोई हुई उम्मत मुस्लिमा के बारे में कुछ बातें बताना जरूरी समझता हूँ। मगर याद रहे कि भारत पर आने वाले अल्लाह के अजाब की असल कहानी इसके बाद शुरू होगी। बहसियत मुआशरा और बहसियत मुसलमान हम इस कदर बेहिस हो चुके हैं कि किसी का दर्द अपना दर्द महसूस नहीं करते, जुल्म होता देखकर आंखें बंद कर लेते हैं। हालांकि हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें एक जिस्म की मानिंद करार दिया था, लेकिन हम जालिम के आगे सर झुकाते हैं और मजलूम को मुजरिम समझते हैं। पिछले 8 माह से कश्मीर में लॉकडाउन है, लोग घरों में मैसूर हो गए हैं। भारत की दहशतगर्द फौज ने कर्फ्यू लगा रखा है। 80 लाख मुसलमानों की आबादी जेल का मंजर पेश कर रही है। लोग अपने घरों में अपने मुर्दे दफनाने पर मजबूर हैं। माओ, बहनों और बेटियों की इज्जतें अगयार के रहमो करम पर हैं। भारत की दहशतगर्द फौज को न सिर्फ कुफरिया ताकतों की हिमायत हासिल है, बल्कि नाम निहाद इस्लामी लीडर्स भी इस मामले में नरेंद्र मोदी के साथ कंधे से कंधा मिलाए खड़े नजर आते हैं। अगयार की क्या बात करें, कश्मीर को अपना अटूट अंग समझने वाले हमारे कुछ लोग भी कश्मीरियों की जदोजहद आजादी को उनका जाती मामला समझते हैं, जबकि दूसरी जानिब कश्मीरी मुसलमान दुहाइयां देते नजर आते हैं कि है कोई मोहम्मद बिन कासिम जो हमारी आहो बका पर लब्बैक कहेगा और वक्त के राजा दहरों को नाको चने चबवाएगा, है कोई जो हमारे जख्मों पर मरहम रखे। कश्मीरी माएं बहनें पुकारती हैं कि शायद कोई सलाहुद्दीन अयूबी का फर्जंद पैदा हो जाए और यहूदो हनूद से हमारी इज्जतें महफूज बना दे, मगर किसी जानिब से कोई लब्बैक की आवाज नहीं आ रही। इनकी हिचकियां दम तोड़ती जा रही हैं। कश्मीरी रहनुमा सैयद अली गिलानी, जिसने इस जुल्म में आंख खोली और आज वो उम्र की आखिरी स्टेज पर पहुंच चुके हैं, रो रो के उनके आंसू खुश्क हो चुके हैं। आंसू बहा बहा कर उनके रुखसारों पर नदियां बन चुकी हैं। वो पुकार पुकार कर मुसलमानों से मदद की अपील कर रहे हैं। वो मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस उम्मत को ख्वाब गफलत से जगाना चाह रहे हैं, मगर अगयार की चकाचौंध में मस्त सोई हुई उम्मत के कानों पर जूं तक नहीं रेंगती। सितम यह है कि हम उनकी मदद नहीं करते, और सितम दर सितम यह है कि उनकी मदद करने वालों को भी हम दहशतगर्द कहकर पुकारते हैं, उन्हें अमन का दुश्मन समझते हैं। अमन की फाख्ताएं उड़ाने वालों को ये कौन समझाए कि जब माओ बहनों की इज्जतें लुट रही हों तो अमन के राग अलापना इबादत नहीं बेगैरती होती है। आखिर जुल्म की रात खत्म होने को है। कश्मीरी अवाम थक हाकर आसमान की जानिब हाथ बुलंद करते हैं। कुदरत खुदाबंदी जो ये तमाशा शबो रोज देख रही होती है, उसकी रहमत जोश मारती है, और अब यूं लगता है जैसे कश्मीरियों की दुआएं रंग ले आई हैं, क्योंकि इंसान का खून इतना कीमती है कि दुनिया जहान की मखलूकात अगर किसी एक शख्स के नाहक कत्ल पर इत्तेहाद कर ले तो अल्लाह ताला सबको औंधे मुंह जहन्नुम में डाल देगा, और इस बात की बिल्कुल भी परवाह नहीं करेगा। कश्मीर में लगने वाला कर्फ्यू आज इंडिया समेत 176 ममालिक की सरहदों में दाखिल हो चुका है। दुनिया ने कश्मीरियों पर कर्फ्यू लगाया था, अल्लाह ताला ने पूरी दुनिया में कर्फ्यू लगा दिया है, और खुद को बड़ी मुआशी मंडी समझने वाला मुल्क भारत भी पूरी तरह इसकी जद में आ चुका है, और कश्मीर में कर्फ्यू लगाने वाला मरकजी किरदार नरेंद्र मोदी ने पूरे भारत में कर्फ्यू लगाने का हुक्म जारी कर दिया है। हिंदुस्तान टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक
قوم سے خطاب میں نریندر مودی نے کہا کہ میں عوام سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ جتنا کرفیو میں ہمارا ساتھ دیں جو 22 مارچ کو صبح 7 بجے سے رات 9 بجے تک نافذ ہوگا۔ مودی کا کہنا تھا کہ یہ کرفیو خود پر قابو رکھنے کی علامت ہوگا۔ ہر شخص 10 لوگوں کا انتخاب کرے اور انہیں کسی بھی ذریعے سے اس کرفیو سے متعلق آگاہ کرے اور زور دے کہ وہ اتوار کے روز گھر پر رہیں۔ بھارتی وزیر اعظم نے عوام کو اس وبا سے نمٹنے کے لیے پکا ارادہ کرنے اور خود پر قابو رکھنے کے طریقے بھی بتائے ہیں اور کہا کہ اس طریقے پر عمل کرنا ملک کے مفاد میں ہے اور اس سے ہمیں مستقبل کے چیلنجز کی تیاری میں مدد ملے گی۔ اس کرفیو کا اطلاق صحت، میڈیا اور دیگر ضروری سروسز سے منسلک لوگوں پر نہیں ہوگا۔ پوری دنیا ایک سنگین مرحلے سے گزر رہی ہے۔ عام طور پر جب بھی کوئی قدرتی آفت آتی ہے وہ کچھ ممالک یا ریاستوں تک محدود ہوتی ہے، لیکن اس وبا نے پوری انسانیت کو بحران میں ڈال دیا ہے۔ بچے اور 60 سال سے زائد العمر کے افراد چند ہفتوں تک گھروں میں محدود رہیں۔ ہم نے اس وبا سے خود کو احتیاط کر کے بچانا ہے۔ 22 مارچ سے ایک ہفتے تک بھارت میں کسی بھی بین الاقوامی تجارتی پروازوں کو جانے کی اجازت نہیں ہوگی۔ بھارت میں ریاستی حکومت مہاراشٹر نے اس وبا میں مبتلا افراد کے ہاتھوں پر سٹمپ لگانے کا اعلان کیا تھا، جس کا مقصد اس وبا میں مبتلا افراد کی شناخت کرنا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہ انوکھا قدم عالمی وبا کو مزید پھیلنے سے روکنے کے لیے اٹھایا گیا ہے۔ یہ سٹمپ موذی مرض میں مبتلا ان افراد کے ہاتھوں پر لگائی جائے گی جنہیں گھروں میں قرنطینہ کیا جائے گا، اور میڈیا پر چلنے والی رپورٹس کے مطابق بھارت میں وبا سے ہونے والی اموات کی تعداد 3 ہو چکی ہے، جبکہ 174 لوگ اس وبا سے متاثر ہیں۔ ناظرین، یہ تو میڈیا پر چلنے والے اعداد و شمار ہیں، لیکن حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے، کیونکہ انڈیا نے میڈیا پر تو کشمیری لاک ڈاؤن کے وقت سے پابندی عائد کر رکھی ہے، اور میڈیا کو وہی کہنے یا نشر کرنے کی اجازت ہوتی ہے جس بات کا حکم مودی سرکار دیتی ہے، کیونکہ بھارت اگر میڈیا کو رائے دہی کی آزادی دیتا ہے تو موذی وائرس کے ساتھ ساتھ مودی وائرس کی حقیقت کھل کر بھی دنیا کے سامنے آئے گی، اور مودی حکومت ایسا ہونے نہیں دینا چاہتی، کیونکہ یہ کیسے ممکن ہے کہ جس ملک کی 50% آبادی کو ٹوائلٹ جیسی سہولت میسر نہ ہو، 80% عوام خط غربت سے نیچے زندگی گزار رہے ہوں، اور وائرس زدہ ممالک کی سرحدیں ساتھ ملتی ہوں اور کیسز کی ریشو انتہائی کم ہو۔ یہ بالکل ناممکن ہے، لیکن بھارتی حکومت اپنی ناکامی کب تک چھپائے گی؟ کیونکہ ایک طرف تو میڈیا پر قدغن عائد ہے اور دوسری جانب ٹیسٹ کرنے والوں کے ٹیسٹ بھی نہیں کیے جا رہے۔ حقیقت یہ ہے کہ بھارت میں بھی وہی صورتحال ہے جیسی پچھلے 2 ماہ میں چین میں تھی، بلکہ اس سے بھی زیادہ بدتر صورتحال کے قوی امکانات موجود ہیں۔ عنقریب اس خبر کا لاوا پھوٹنے والا ہے کہ بھارت میں ہزاروں لوگ اس وبا سے متاثر ہو چکے ہیں اور سینکڑوں اموات واقع ہو چکی ہیں۔ ناظرین گرامی، دنیا نے کشمیریوں پر راشن پانی بند کر کے انہیں گھروں میں محصور کیا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کو گھروں میں محصور کر دیا ہے۔ آج حالت یہ ہے کہ اٹلی جیسا ترقی یافتہ اور مصروف ترین ملک بھی اس کی زد میں آ چکا ہے۔ لوگوں کو گھروں میں قید کر دیا گیا ہے، پورے ملک میں ایمرجنسی کا نفاذ کر دیا گیا ہے، سیاحوں کے دروازے بند کر دیے گئے ہیں۔ امریکہ جیسا ٹیکنالوجی کا بادشاہ بھی اس کی زد میں آ چکا ہے۔ جرمنی جیسا امیر ترین ملک بھی اس بات کا دعویٰ کرتا نظر آتا ہے کہ ہمارے 70% لوگ اس سے متاثر ہو سکتے ہیں۔ کسی کی کیا بات کریں، وطن عزیز میں بھی تعلیمی ادارے، سیر و تفریح کے مقامات، عوامی اجتماعات بند کر دیے گئے ہیں۔ ضرورت کے بغیر گھروں سے نہ نکلنے کے احکامات جاری کر دیے گئے ہیں۔ سچ ہے کہ جب مسلمان اپنے مسلمان بھائی کی مدد نہ کرے تو اللہ تعالیٰ ظالم اور ظالم کے ساتھی کو ایک حقیر مخلوق سے سبق سکھائے گا۔ ہمیں ایک بات یاد رکھنی چاہیے کہ وہ اللہ جو نمرود جیسے طاقتور بادشاہ کو ایک لنگڑے مچھر سے تگنی کا ناچ نچوا سکتا ہے، وہ آج بھی ہے۔ وہ وقت کے فرعونوں یعنی ٹرمپ اور اس کے مودی جیسے حواریوں کو ایک نہ نظر آنے والے وائرس سے زیر کر سکتا ہے۔ ویسے تو یہ ایک بایولوجیکل وار ہے جسے امریکہ نے چین کے خلاف شروع کیا ہے، لیکن اب امریکہ خود اس کی زد میں آ چکا ہے۔ جیسا کہ مثال مشہور ہے کہ جو کسی کے لیے گڑھا کھودتا ہے وہ خود اس میں گرتا ہے۔ امریکہ کی پوری کوشش تھی کہ یہ وبا صرف چین کی حدود تک محدود رہے، مگر ہر چیز کو بند باندھ کر تو روکا نہیں جا سکتا، کیونکہ اس وبا کے انڈیا میں پہنچ جانے سے امریکہ کو بھاری نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے۔ اگر ہم نے اب بھی توبہ نہ کی، ظلم کا ساتھ دینے سے باز نہ آئے، مظلوم کا دست و بازو نہ بنے، تو وہ وقت دور نہیں جب اس سے بھی بڑا عذاب ہم پر مسلط کر دیا جائے گا، کیونکہ رب کی پکڑ بڑی سخت ہے۔ اب بھی وقت ہے کہ پوری دنیا کے مسلمان بامی اتحاد کر کے مظلوموں کو ظلم سے نجات دلائیں اور ظالم کے خلاف مظلوم کے دست و بازو بنیں
और रब के हजूर तौबा तायब हो, इससे पहले कि देर हो जाए और हम सब इस वबा की लपेट में आ जाएं। उम्मीद करता हूं कि आज की ये वीडियो आपकी समझ में आ चुकी होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक कीजिए, अपने दीगर दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और कमेंट बॉक्स में हमें अपनी कीमती तजावीज़ से जरूर आगाह रखिएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही।